बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दस्तूर हयात के प्यारे से नाजरीन को हम अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, क्या हम ये जान सकते हैं कि कोई हमारे बारे में सोच रहा है, मतलब बहुत ज्यादा सोच रहा है? इंसानी रवैयों पर स्टडी करने वाले बहुत से साइकोलॉजिस्ट ने और दूसरे लोगों ने कुछ ऐसी अलामात अख्ज़ की हैं जिनकी मदद से आप आसानी से ये जान सकते हैं कि कोई आपके बारे में सोच रहा है या नहीं, चाहे वो आपसे कितने ही फासले पर क्यों ना हो, चाहे वो आपसे राब्ते में हो या ना हो, चाहे आपने उसको ब्लॉक कर दिया हो, चाहे वो आपसे किसी सोशल मीडिया पर कनेक्ट हो या ना हो। आप अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इन अलामात को महसूस कर सकते हैं। ये अलामात क्या हैं? आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाजरीन, वीडियो इंतहाई दिलचस्प और अहम है, लिहाजा इसे स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि कोई अहम बात आपसे मिस न हो जाए। नाजरीन, कोई आपके बारे में सोच रहा है, इसकी अलामात मुलाहिजा फरमाएं। इसकी पहली अलामत यह है कि आपके अंदर एक स्ट्रांग फीलिंग पैदा होगी। आपके दिल के अंदर ये ख्वाहिश पैदा होगी कि आप उनको मैसेज करें, आप उन्हें फोन करें, उनसे बात करें। अगर आपने उन्हें ब्लॉक कर रखा है तो उन्हें अनब्लॉक करने का दिल करेगा। हालांकि शऊरी तौर पर आपका ना तो उनसे कोई जज्बाती ताल्लुक होता है और ना ही आपका उनसे कोई राब्ता करने की ख्वाहिश होती है, लेकिन चूंकि वो मुसलसल आपके बारे में सोच रहे होते हैं, उनकी सोच की लहरें ऐसी एनर्जी पैदा कर रही होती हैं कि वो आपकी सोच की लहरों को मुतासिर करती हैं, आपको अपनी तरफ खींचती हैं और बेइख्तियार आपका दिल करता है कि आप फोन उठाएं, उनका नंबर निकालें और उन्हें कॉल मिलाएं। नाजरीन, आप खुद भी हैरान हो रहे होते हैं कि ऐसा क्यों है। मैं तो उसके बारे में सोचना भी नहीं चाहता और ना ही राब्ता रखना चाहता हूँ, लेकिन फिर भी उनसे बात करने का ख्याल मेरे दिल में क्यों आ रहा है, मैं उसे कॉल मिलाने का क्यों सोच रहा हूँ। तो जान लें कि ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से है क्योंकि वो शख्स आपके बारे में मुसलसल सोच रहा है। नाजरीन, दूसरी अलामत ये है कि अगर कोई शख्स आपके बारे में सोच रहा है तो आपको हर तरफ उसका नाम सुनाई देने लगेगा या दिखाई देने लगेगा। कोई वीडियोस आप देख रहे हैं तो उनमें भी आपको वही नाम दिखाई और सुनाई देने लगेगा। आप सड़क पर चल रहे हैं तो भी आपको वही नाम सुनाई देगा। आपको उस नाम के लोग मिलने लगेंगे। ये कुदरत की ताकत है, सोच की ताकत है। उनकी सोच से जो एनर्जी निकलती है वो आपको ये सब सुनाती और दिखाती है और आपका बार बार ध्यान उसी की तरफ जाता है। नाजरीन, अगली जो अलामत है बहुत ही अजीब और दिलचस्प है। हम में से हर एक ने ये तजुर्बा लाजमी किया होगा और वो ये कि आपको उस शख्स की खुशबू आएगी। ये खुशबू उसके परफ्यूम की भी हो सकती है जो वो इस्तेमाल करता था। ऐसा इसलिए होता है कि उस शख्स की बॉन्डिंग यानी कि उसकी अटैचमेंट आपके साथ बहुत स्ट्रांग है। उसकी फीलिंग्स आपके लिए बहुत गहरी और मजबूत हैं। उसकी सोच में बड़ी तड़प है। वो आपके बारे में सोच रहा है। आप चाहे कितनी ही दूर बैठे हैं, आपको अपने आसपास उसकी खुशबू महसूस होगी। नाजरीन, चौथी अलामत यह है कि अगर कोई शख्स आपके बारे में हर वक्त सोचता रहता है, चाहे आप उसके साथ राब्ते में नहीं हैं, चाहे आपने एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया हुआ है, आप उसको मिलना नहीं चाहते, उसको सोचना नहीं चाहते, फिर भी वो आपके बारे में हर वक्त सोचता रहता है, तो वो शख्स आपको दिखाई देने लगेगा। सड़क क्रॉस करते हुए, किसी बस स्टॉप पर, किसी शॉपिंग मॉल में वो आपको नजर आने लगेगा। आपको ये बड़ा अजीब लगेगा, लेकिन जब आपकी एनर्जीज एक दूसरे के साथ कनेक्ट होंगी और वो शख्स मुसलसल आपके बारे में सोच रहा होगा, तो उसकी सोच की लहरों में इतनी ताकत होगी कि वो आप दोनों को खींचकर एक दूसरे के पास ले आएगी। नाजरीन, पांचवी अलामत यह है कि अगर कोई शख्स आपके बारे में मुसलसल सोच रहा है तो आपके करीबी लोगों और आपके दोस्तों में दिलचस्पी लेता दिखाई देगा। जब कोई आपके बारे में सोचता रहता होगा तो वो आपके करीब होने की कोशिश करेगा और इस मकसद के लिए वो आपके दोस्तों को इस्तेमाल करेगा। वो आपके दोस्तों का दोस्त बन जाएगा, उनमें दिलचस्पी लेगा ताकि वो आपके करीब आ सके। नाजरीन, छठी अलामत यह है कि ऐसा शख्स आपके ख्वाबों में आने लगेगा, दिखाई देने लगेगा। आपको दिखाई देगा कि वो शख्स क्या कर रहा है, कैसा लग रहा है, क्या बात कर रहा है। याद रहे कि हम सब अपने दिमाग की एनर्जीज के जरिए भी एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। इसलिए अगर कोई शख्स आपके बारे में बहुत ज्यादा सोच रहा है तो आपके ख्वाबों के जरिए आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा, आपके ख्वाबों में आने लगेगा। इसको टेलीपैथी भी कहते हैं। नाजरीन, सातवीं अलामत यह है कि अगर कोई शख्स आपके बारे में बहुत शिद्दत से सोच रहा है, पूरा पूरा दिन आपके बारे में सोचता रहता है, उसकी सोच आप पर ही टिकी रहती है,
تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ بھی اس کے بارے میں سوچنے لگیں گے، اس کا چہرہ آپ کی آنکھوں کے سامنے آنے لگے گا، اس کا نام آپ کے ذہن میں گردش کرنے لگے گا، بے اختیار آپ اس کے بارے میں سوچتے رہیں گے۔ حالانکہ آپ کا اس شخص کے ساتھ کوئی ذاتی تعلق نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی آپ اس کے بارے میں سوچ رہے ہوں گے، اس کا خیال آپ کے دل میں آنے لگے گا۔ ناظرین، اگر ان 7 علامات میں سے کوئی ایک علامت بھی آپ کو دکھائی دے تو سمجھ لیں کہ کوئی ہے جو آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ ان علامات کے علاوہ اگر آپ نے کوئی اور علامت اپنی زندگی میں دیکھی یا سنی ہو، وہ آپ ہمارے ساتھ کمنٹ باکس میں لازمی شیئر کریں۔ ان علامات کے حوالے سے آپ کی رائے کیا ہے، یہ بھی آپ نے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو سوچنے، سمجھنے اور محسوس کرنے کی صلاحیتوں سے نوازا ہے۔ اگر وہ ان صلاحیتوں کا بروقت اور صحیح معنوں میں استعمال کرے تو وہ اپنے فیصلوں میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ زندگی کا ہر منظر سوچ سے ہی جنم لیتا ہے۔ سوچ کی مختلف اقسام ہیں، جیسے مثبت سوچ، منفی سوچ۔ مثبت سوچ کی متضاد منفی سوچ ہے، جو شکست، ناکامی، نا امیدی، غصہ، بدمزاجی، مایوسی، دوسروں کو نیچا دکھانے کی خواہش وغیرہ کا نتیجہ ہوتی ہے۔ منفی سوچ رکھنے والے نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ ہر شخص انہیں دھوکہ دے رہا ہے، نہ خود کچھ کرتے ہیں اور نہ ہی کسی کو کچھ کرتا دیکھ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، منفی سوچ اور پاؤں میں موچ انسان کو کبھی آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ ناظرین، یاد رکھیں، سوچ سے الفاظ بنتے ہیں، الفاظ سے عمل، عمل سے کردار اور کردار سے آپ کی پہچان ہوتی ہے۔ ہر انسان کی زندگی پر اس کی سوچ اور خیالات اثر انداز ہوتے ہیں۔ مشہور انگریزی شاعر شیکسپیئر نے کہا تھا کہ ہم وہ نہیں ہوتے جو کرتے ہیں، بلکہ ہم وہ ہوتے ہیں جو سوچتے ہیں۔ یعنی اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ کوئی کام کر سکتے ہیں تو آپ کر سکیں گے، اور اگر آپ یہ سوچیں کہ نہیں کر سکتے تو کچھ بھی کر لیں وہ کام نہیں کر سکیں گے۔ ناظرین، یاد رہے کہ مثبت اور منفی خیالات انسان کے ذہن میں ہر وقت آتے رہتے ہیں۔ اسی سوچ و فکر سے انسانی جذبات کی آبیاری ہوتی ہے۔ کہتے ہیں، سقراط کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا، بتائیں میرا مستقبل کیسا ہوگا؟ سقراط نے ایک کاغذ منگوایا اور کہا، اس پر اپنے خیالات لکھو۔ اس نے جو جو سوچا تھا سب لکھ دیا۔ سقراط نے بتا دیا کہ جیسے تمہارے خیالات ہیں، اس کے مطابق تمہارا مستقبل ایسا ہوگا۔ ناظرین، معروف مصنف نیپولین کے مطابق دنیا میں اتنا خزانہ زمین میں سے نہیں نکالا گیا جتنا انسان نے اپنے ذہن، خیالات، تصورات اور سوچ کے سمندر سے حاصل کیا۔ اچھی سوچ ایک ایسا خزانہ ہے جس سے مٹی کو بھی سونا بنایا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل دستور حیات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ ناظرین، ہمارے چینل دستور حیات کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔